बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मैं हूँ मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी। आज के लेक्चर में फ़र्स्ट ईयर की उर्दू का इंतहाई अहम सवाल जो बोर्ड में आता है, दरख्वास्त निगारी। ये 10 नंबर का सवाल है जो दरख्वास्त और रसीद इन दोनों में से कोई एक चीज़ फर्स्ट ईयर के पेपर में बोर्ड में आती है और इन दोनों में से जो एक आ जाए उसी एक को ही अटेम्प्ट करना ज़रूरी होता है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज का ये लेक्चर तमाम तलबा और तालिबात की भरपूर फरमाइश पर मैं अपनी तरतीब में से पहले इस क्वेश्चन को अपलोड कर रहा हूं अपने यूट्यूब चैनल इनाम मुस्तफ़ी पर। चूँकि मैंने लेक्चर देने के लिए जो तरतीब बनाई थी उसमें दरख्वास्त नगारी के सवाल का नंबर बाद में आता है, मगर बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट सेक्शन में मुझे कहा कि सर जल्दी इसको अपलोड किया जाए, तो मैं उनकी इस दरख्वास्त पर अमल करते हुए आज के इस लेक्चर को अपनी तरतीब को छोड़कर पहले इसको अपलोड कर रहा हूँ। तो वो स्टूडेंट्स जो मेरे इस यूट्यूब चैनल इनाम मुस्तफ़ी पर पहली मर्तबा आए हैं वो ज़रूर मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि उन्हें भी बाकी तलबा और तालिबात की तरह फ़ायदा हासिल हो सके। आज का जो लेक्चर बिला ताख़ीर हम शुरू करते हैं और मैं आपके सामने इसी लेक्चर में दरख्वास्त लिखने का पूरा खाका आपके सामने रखूँगा, मगर वो खाका रखने से पहले चंद एक उसूल व ज़वाबित जिनको मद्देनज़र रखना ज़रूरी है वो आपके सामने रखता हूँ। पहला पॉइंट मैंने लिखा कि जब आपने दरख्वास्त लिखनी है तो हाशिया के साथ दाईं जानिब एक या दो अल्फाज की जगह छोड़ दें। क्या मतलब हाशिया? हाशिया कहते हैं इंग्लिश में मार्जिन लाइन। आपने उर्दू का पेपर अटेम्प्ट करते वक्त दाईं तरफ राइट साइड पे आपने 605 के कट वाले मार्कर से डबल मार्जिन लाइन लगानी है। और इसके साथ साथ ये बात भी ज़हन में रखिए कि दरख्वास्त हमेशा नए पेज से शुरू की जाती है। नए पेज से आपने दरख्वास्त लिखने का आगाज़ करना है, मार्जिन लाइन लगानी है और मार्जिन लाइन लगा के फिर आपने एक या दो अल्फाज की जगह छोड़ देनी है। छोड़कर फिर आपने क्या लिखना है? बखिदमत जनाब प्रिंसिपल। अब ये मैं खाका इसी लेक्चर में आगे चल के आपके सामने लिखता हूँ और आपके सामने रखता हूँ जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा, मगर उससे पहले ये उसूल व ज़वाबित इसको नोट कर लें, इसको अपने पास लिख लें ताकि जब भी आप दरख्वास्त लिखने बैठें, खा कॉलेज के टेस्ट हों या उसके बाद में बोर्ड के इम्तिहानात हों, तो आप इन उसूल व ज़वाबित को मद्देनज़र रख कर फिर आप ये सवाल हल कर सकें। तो मैंने ये अर्ज़ किया कि आपने एक दो अल्फाज की जगह खाली छोड़ देनी है और छोड़कर उसके बाद बाखिदमत जनाब प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉलेज अलिफ बे जीम जो भी वो लिखना होता है, मैं आगे आपको दिखाता हूँ। उसमें बच्चे एक गलती कर जाते हैं और वो ये गलती करते हैं कि वो कहते हैं बखिदमत जनाब प्रिंसिपल साहिब। अब आपने वो जो एक या दो लफ्ज़ मार्जिन लाइन के साथ छोड़े, हाशिया के साथ छोड़े, जगह खाली छोड़ी और छोड़कर आपने ये तहरीर लिखी, तो उसमें गलती ये करते हैं कि बाखिदमत जनाब प्रिंसिपल साहिब, दोनों जनाब भी लिख देते हैं और साहिब भी लिख देते हैं। नहीं, ऐसा नहीं करना, बल्कि आपने अगर ये लिखा कि बाखिदमत जनाब प्रिंसिपल साहिब तो फिर शुरू में जनाब नहीं लिखना, और अगर आपने ये लिख दिया कि जनाब प्रिंसिपल तो फिर आगे साहिब नहीं लिखना। इन दोनों में से या जनाब लिखें या साहिब लिखें। तो ये इस बात का आपने ख्याल रखना है और लिखना है
जनाब और साहिब में से एक लफ्ज़ लिखें, यानी बखिदमत जनाब प्रिंसिपल या बखिदमत प्रिंसिपल साहिब, ये दोनों में से कोई एक चीज़ लिखें। फिर उसके बाद जब आप ये पहली लाइन में जो है वो दो अल्फाज छोड़कर आपने ये लिख लिया, तो उसके बाद उससे जो नीचे वाली लाइन होती है, दूसरी सतर होती है, उसमें आप उन्वान तहरीर करें कि आप दरख्वास्त किस उन्वान पर लिख रहे हैं। और जब आप उन्वान लिख लें, दरख्वास्त बराए करैक्टर सर्टिफिकेट या हुसूल करैक्टर सर्टिफिकेट या करैक्टर सर्टिफिकेट के हुसूल की दरख्वास्त, फीस माफ़ी की दरख्वास्त, अलगरज कोई भी आप दरख्वास्त लिखने लगे तो उसका यानी आपने पहले ऊपर बखिदमत जनाब प्रिंसिपल लिख लिया, उससे जो नीचे वाली लाइन होगी उसमें आपने क्या लिखना होता है, उन्वान। उन्वान की आपने हेडिंग देनी है, मैं आगे चल के आपको दिखाता हूँ। उन्वान की आपने हेडिंग देनी है, उसके बाद आपने उन्वान लिखकर उसको आपने अंडरलाइन भी करना है, नीचे आपने लकीर भी लगानी है। उसके बाद फिर आपने तीसरी लाइन में, यानी आपने नए पेज से शुरू की तो तीसरी लाइन में आपने जनाब आली के बाद निदाइया की अलामत लगानी है। यहाँ पर बहुत सारे बच्चे गलती कर जाते हैं और वो ये गलती करते हैं कि आली, जैसे ये आपके सामने आली लिखा हुआ है जनाब आली, ये आपने इसी ही तरह लिखना है। बहुत सारे बच्चे यहाँ लाम के ऊपर खड़ी ज़बर डाल देते हैं या बाज़ औक़ात आलिया लिख देते हैं, या एक और गलती करते हैं कि वो यहाँ पर बाज़ औक़ात यूँ, ये जिस तरीके से मैं आपके सामने लिख रहा हूँ, बहुत सारे बच्चे इस तरह जनाब आला ये लिख देते हैं। तो इस अंदाज में आला या इसी तरीके से यूँ आलिया या और जितने भी तरीके हैं वो गलत हैं, या ये भी करते हैं बाज़ औक़ात तलबा और तालिबात के वो यूँ लिख देते हैं। तो ये तीनों जो अल्फाज हैं ये गलत हैं, ये आपने नहीं लिखने हैं, बल्कि आपने इसकी बजाय जिस तरीके से यहाँ आपके सामने तीसरी लाइन में लिखा हुआ है जनाब आली, आपने इसी तरीके से लिखना है। उसके बाद अगला उसूल ये भी ज़हन में रख लें कि दरख्वास्त को कम अज़ कम 2 और ज़्यादा से ज़्यादा 3 पैराग्राफ में मुकम्मल करें। एक ही पैराग्राफ में दरख्वास्त ना लिखें, बल्कि आप उसके 2 से 3 पैराग्राफ बनाएं। और फिर ये भी ज़हन में रख लें कि वो जो पहली 3 लाइनें हैं जिसमें आपने बखिदमत जनाब प्रिंसिपल लिखा, उसके बाद आपने उन्वान लिखा, उसके बाद आपने जनाब आली लिखा, इन तीनों का जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो एक ही होना चाहिए। सीक्वेंस में ये सारे के सारे जुमले लिखे होने चाहिए। आपको मैं आगे चल के दिखाता हूँ, अभी सिर्फ ये ज़हन में रखें। उसके बाद दरख्वास्त में दूसरा या तीसरा पैराग्राफ बनाते हुए जुमला के शुरू में जनाब आली दोबारा लिखा जा सकता है, यानी जनाब आली एक ही मर्तबा लिखना ज़रूरी नहीं है। जब आप दूसरा पैराग्राफ बना रहे हैं या तीसरा बना रहे हैं तो उस वक्त भी उसके स्टार्ट में आप जनाब आली का लफ्ज़ इस्तेमाल कर सकते हैं, जबकि निदाइया की अलामत भी लिखी जाएगी। और ये भी याद रहे कि दोबारा जनाब आली लिखते हुए लाइन नहीं छोड़नी और जनाब आली लिखकर पैराग्राफ शुरू कर दिया जाएगा। आप अभी सिर्फ पॉइंट नोट करते जाएं, लिखते जाएं, फिर मैं आपको आगे दिखाता हूं कि इनकी इम्प्लीमेंटेशन कैसे है। उसके बाद आपने तहरीर लिख देनी है 2-3 पैराग्राफ में। और फिर 8वां पॉइंट ये है कि दरख्वास्त के इख्तिताम पर इंतहाई बाएं जानिब यानी लेफ़्ट साइड पे आपने दरख्वास्त गुजार का लफ्ज़ लिखना है। बहुत सारे बच्चे अल आरिज़ और जो है वो अर्ज़ी गुजार और इस तरह के लफ्ज़ लिखते हैं, ये लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप उसकी जगह पे दरख्वास्त गुजार का लफ्ज़ लिखेंगे। उसके बाद दरख्वास्त गुजार आपने लिखा लेफ़्ट साइड पे, तो उसी दरख्वास्त गुजार वाली ही लाइन में राइट साइड पे आपने क्या लिखना होती है, तारीख़ लिखनी होती है। याद रहे कि तारीख़ लिखते वक्त लफ्ज़ तारीख़ की हेडिंग देना ज़रूरी नहीं है, और बिल्कुल ज़रूरी क्या आपने देनी ही नहीं है। और तारीख़ भी आपने, तारीख़ जो है वो हिंसों में, महीना लफ्ज़ों में, और साल भी आपने हिंसों में लिखना है। दरख्वास्त में 5 नंबर मवाद के हैं और 5 नंबर के तरीक़ाकार, यानी आपने जो अंदर पैराग्राफ बनाने हैं वो है 5 नंबर का, और उसका जो सिर्फ पैटर्न है जिसमें आपने बखिदमत जनाब लिखा, उन्वान लिखा, जनाब आली लिखा, एंड पर आपने दरख्वास्त गुजार लिखा, तारीख़ लिखी,
آپ کا تابع فرما لکھا، یہ ان چیزوں کے 5 نمبر ہیں۔ تو یعنی 10 نمبر کے اس سوال میں اگر آپ پیٹرن درست لکھ کے آ جاتے ہیں اور اندر آپ مواد نہیں بھی لکھتے تو آپ کو 5 نمبر تو مل جائیں گے، اور اگر آپ مواد اندر جیسا مرضی لکھ کے آ جاتے ہیں، اس کا کوئی بڑا سٹینڈرڈ نہیں بھی ہوتا، تو پھر بھی 10 میں سے 7 نمبر لینا، 8 نمبر لینا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور اگر آپ 2-3 پیراگراف میں درخواست لکھ کے آ جاتے ہیں تو پھر عزیز طلبہ و طالبات 10 میں سے 10 نمبر بھی لیے جا سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگلا پوائنٹ یہ ہے کہ سالانہ امتحان میں درخواست یا رسید میں سے ایک چیز آتی ہے اور جو آ جائے آپ نے اسی کو ہی اٹیمپٹ کرنا ہوتا ہے۔ پھر درخواست کم از کم 1 صفحہ اور زیادہ سے زیادہ 2 صفحات پر مشتمل ہونی چاہیے۔ اس کے ساتھ اگلی بات یہ ذہن میں رکھ لیں کہ درخواست میں عنوان لکھنے کی چند مثالیں بھی میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ بہت سارے بچے عنوان جو ہے وہ درست طریقے سے نہیں لکھتے اور غلطی کر جاتے ہیں، اور وہ درست انداز میں عنوان نہیں لکھتے۔ مثلا اگر آپ کو اجرائے سند، تصحیح سند یا تصحیح تاریخ پیدائش کی درخواست آ جائے بورڈ میں، تو اس کی ابتدا آپ نے کیسے کرنی ہے؟ مثلا بخدمت جناب چیئرمین، آگے کوما، بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن، الف بے جیم۔ اب الف یہاں پر دیکھیے، بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن، اس کے بعد کوئی کوما نہیں ہے، کوما صرف ایک جگہ پہ آیا ہے، بخدمت جناب چیئرمین، کوما، بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن، الف، پھر آپ نے ختمہ جس کو ڈیش کہتے ہیں، فل سٹاپ کہتے ہیں، فل سٹاپ، ختمہ، پھر بے، پھر ختمہ، پھر جیم، اس کے بعد کوئی علامت نہیں لگانی۔ اسی طریقے سے اگر آپ کو درخواست آ جائے، اندراج مقدمہ کی درخواست آ جائے، تو پھر آپ نے عنوان کس طرح لکھنا ہے یا اس کی ابتدا کیسے کرنی ہے؟ بخدمت جناب آفیسر انچارج، آگے کوما، تھانہ صدر، الف بے جیم۔ اس انداز میں آپ درخواست کی ابتدا کریں گے۔ اگر یہ درخواست آ جائے، اجرائے خواتین کالج کی درخواست آ جائے، تو ابتدا یوں ہوگی، بخدمت جناب وزیر تعلیم، آگے کوما، پھر صوبہ پنجاب، الف بے جیم۔ اب یہ تو عزیز طلبہ و طالبات کچھ ابتدائی اصول و ضوابط تھے جن کو میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ اب ہم بڑھتے ہیں آگے، تو اب اس کا طریقہ کار یعنی پریکٹیکلی کیا ہے؟ میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ سب سے پہلے آپ نے مارجن لائن لگانی۔ اب مارجن لائن آپ نے ڈبل لگا دی، تو میں نے اس کے بعد آپ سے ذکر کیا تھا کہ آپ نے 2-3 الفاظ کی جگہ خالی چھوڑنی ہے۔ تو یہ دیکھیے مارجن لائن یہاں پر ہے، اور اس کے ساتھ آپ دیکھیے یہ جگہ خالی چھوڑی ہوئی ہے، جگہ خالی چھوڑی، اس کے بعد لکھا بخدمت جناب پرنسپل۔ اب یہاں میں نے یہ نہیں لکھا کہ بخدمت جناب پرنسپل صاحب، یوں لکھیں گے تو یہ غلط ہوگا، لہٰذا بخدمت جناب پرنسپل، یا آپ لکھیں گے بخدمت پرنسپل صاحب، تو دونوں میں سے آپ ایک لکھیں گے۔ یہ لکھا، اس کے بعد کوما، پھر گورنمنٹ کالج، اس کے بعد کوئی کوما فل سٹاپ نہیں، اس کے ساتھ ہی الف فل سٹاپ یعنی ختمہ، بے فل سٹاپ یعنی ختمہ، اور اس کے بعد جیم۔ عزیز طلبہ و طالبات، یہاں پر آپ نے اپنے کالج کا نام نہیں لکھنا۔ بورڈ میں امتحان، بورڈ میں پیپر آ جائے، یہ درخواست آ جائے، کالج میں آ جائے، جس جگہ پہ آ جائے، تو آپ نے اپنے کالج کا نام نہیں لکھنا۔ آپ کسی پرائیویٹ کالج میں ہیں، آپ نے گورنمنٹ کالج ہی لکھنا ہے۔ اور اگر اس کے علاوہ درخواستیں آ جائیں تو اس کا میں نے آپ کو اوپر بتا دیا ہے کہ اگر گورنمنٹ کے وزیر تعلیم کو لکھنا ہے تو کس طرح لکھنا ہے، آپ نے اپنے سند میں کوئی چینجنگ کروانی ہے، کوئی کچھ اور کرنا ہے، تو اس کا یہ پہلی تحریر جو ہے وہ کیسے ہوگی، ابتدا کیسے ہوگی، وہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ اب آپ نے کالج کے اندرونی معاملات کے حوالے سے جب پرنسپل کو درخواست لکھنی ہے تو اس کا طریقہ کار یہ ہوگا، آپ نے لاہور، ہر ایریا، کوئی شہر کچھ بھی مینشن نہیں کرنا۔ یہ ہو گئی پہلی لائن۔ اس کے بعد جس جگہ سے آپ نے بخدمت شروع کیا تھا اسی کے نیچے بالکل، جیسے میں نے آپ کو اوپر اصولوں میں بتایا تھا کہ پہلی تینوں لائنوں میں آپ نے برابر جگہ چھوڑنی ہے، تو یہ برابر جگہ ہے کہ جہاں سے اوپر بخدمت شروع ہو رہا ہے بالکل اسی کے نیچے آپ نے عنوان کی ہیڈنگ دینی ہے۔ مارکر سے بھی دے سکتے ہیں۔ آپ نے ہیڈنگ دی، اس کے بعد آپ نے رابطہ کی علامت لگانی ہے۔ یہ دو ڈاٹ ہوتے ہیں انہیں کہتے ہیں رابطہ کی علامت۔
یہ رابطہ کی علامت لگانی ہے اور آپ نے درخواست کا عنوان لکھنا ہے. اب اس درخواست کا عنوان کیا ہے جی؟ کریکٹر سرٹیفکیٹ کے حصول کی درخواست. کریکٹر سرٹیفکیٹ کے حصول کی درخواست. اب یہ آپ نے، یا کوئی بھی آ جاتی ہے جی فیس معافی کی درخواست. آپ کو جو ہے وہ جانا ہے، چھٹیوں پر جانا ہے، تو آپ اس کے لیے درخواست لکھ رہے ہیں. تو جو بھی آپ درخواست لکھیں گے آپ اس کا یہاں پر عنوان دیں گے، اور عنوان دینے کے بعد آپ اس کو انڈر لائن بھی کریں گے. اس کے بعد آپ نے جس جگہ پر اوپر آپ نے بخدمت لکھا تھا اسی کے نیچے آپ نے عنوان لکھا، اور اسی کے نیچے ہی آپ نے جناب عالی لکھنا ہے. اور جناب عالی لکھنے کے بعد یہ ہے وہ ندائیہ کی علامت جس کا میں اوپر ذکر کر رہا تھا. تو یہ آپ نے ندائیہ کی علامت لگانی ہے. اب جناب عالی میں دیکھیے میں نے یہاں پر کھڑی زبر نہیں ڈالی ہے، میں نے وہ اعلیٰ نہیں لکھا ہے، عالیہ نہیں لکھا ہے. یہاں ایسے آپ نے جس انداز میں یہاں جناب عالی لکھا ہوا ہے اسی طریقے سے ہی آپ نے جناب عالی لکھنا ہے. اس کے بعد آپ لگائیں گے ندائیہ کی علامت، اور جہاں ندائیہ کی علامت ختم ہو رہی ہوگی اسی کے نیچے آپ نے یہاں لائنز کے آغاز سے نہیں لکھنا، بلکہ جس لائن میں آپ نے جناب عالی لکھا وہ لائن آپ نے آگے دیکھی یہ چھوڑ دی ساری، اور اس کے نیچے والی لائن سے آپ نے مؤدبانہ گزارش ہے کہ. اب آگے آپ ساری وہ تحریر مینشن کر دیں گے. میں آنے والے لیکچرز میں جو امپورٹنٹ درخواستیں ہوں گی وہ بھی میں روزانہ کی بنیاد پر اپلوڈ کرتا رہوں گا، جنہیں آپ میرے اس یوٹیوب چینل پر دیکھ سکیں گے. تو میں ابھی صرف آپ کے سامنے خاکہ لکھ رہا ہوں اور اس کے اصول و ضوابط بتا رہا ہوں کہ کس طریقے سے درخواست کو لکھتے ہیں. آپ نے پھر یہ سارا یہاں پر مواد لکھ دیں گے جہاں یہ ڈاٹ بنے ہوئے. پھر آپ اس کے، میں نے جیسے ذکر کیا تھا، آپ 2 یا 3 اس کے پیراگراف بھی بنا سکتے ہیں. تو اب آپ پہلا پیراگراف ختم ہو گیا، پھر اس کے بعد آپ اگلا پیراگراف بنائیں، اور اگلے پیراگراف کے سٹارٹ میں آپ جناب عالی دوبارہ بھی لکھ سکتے ہیں. دوبارہ لکھیں گے، آگے آپ ندائیہ کی علامت لگائیں گے، لیکن اس مرتبہ آپ جیسے اوپر آپ نے یہاں جناب عالی لکھا تو آپ نے اگلی لائن خالی چھوڑ دی اور نیچے والی لائن سے لکھا. یہاں پر ایسے نہیں ہوگا. یہاں پر آپ جیسے ہی جناب عالی لکھیں گے اس کے ساتھ ہی آپ اگلی لائن سے لکھنا شروع کر دیں گے. اگر آپ تیسرا پیراگراف بناتے ہیں تو تیسرا پیراگراف بناتے وقت بھی آپ اسی اصول کو مد نظر رکھیں گے، اسی اصول کو مد نظر رکھیں گے. اور جب آپ اپنے پیراگراف 2 یا 3 مکمل کر لیں گے تو آخری جملہ آپ کا ہوگا آپ کا شکر گزار ہوں گا. تو یعنی یہ جملہ لکھ کے، اس کا بھی نمبر ہے 1. تو اس کے بعد آپ نے، پھر میں نے آپ کے سامنے اوپر اصول بتایا کہ آپ انتہائی بائیں جانب یعنی لیفٹ سائڈ پر آپ لفظ لکھیں گے درخواست گزار. اب یہاں کوئی بھی العارض اور وغیرہ وغیرہ میں نے نہیں لکھا، اور آپ نے بھی نہیں لکھنا، وہ طریقہ غلط ہے. تو آپ یہ درخواست گزار لکھیں گے، اور جس لائن میں آپ نے درخواست گزار لکھا اسی کی دائیں جانب آپ نے تاریخ لکھنی ہے. اور یہاں دیکھیے میں نے اوپر بتایا تھا کہ تاریخ کی ہیڈنگ نہیں دینی، آپ نے تاریخ کی ہیڈنگ نہیں دینی. میں نے کہا تھا کہ تاریخ آپ نے جو ہے وہ ہندسوں میں، تو یہ دیکھیے میں نے یہاں تاریخ لکھی 16. آگے جو مہینہ ہے وہ لفظوں میں سپٹمبر اس طرح لکھنا ہے. آگے آپ 2019 لکھیں، 2020 لکھیں، 2021 لکھیں، تو وہ بھی آپ نے ہندسوں میں یوں ہی لکھنا ہے آپ. اور یہ ضروری نہیں ہے کہ جس دن آپ پیپر کر رہے ہیں آپ اسی دن کی ہی تاریخ لکھیں. آپ یہی والی تاریخ یاد کر لیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہوئی ہے، لکھی ہوئی ہے، اسی کو اسی طریقے سے لکھائیں تو آپ کا اس کا 1 نمبر آپ کو مل جائے. اس کے بعد آپ نے درخواست گزار لکھنے کے بعد اور تاریخ ایک ہی لائن میں دائیں اور بائیں، رائٹ اور لیفٹ لکھنے کے بعد اس سے نیچے والی لائن میں آپ نے لکھنا ہے آپ کا تابع فرما. بہت سارے بچے یہاں پر یہ غلطی کرتے ہیں کہ وہ لکھاتے ہیں آپ کا تابع دار. تابع دار لفظ درست نہیں ہے. تابع دار کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ پرنسپل صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ آپ میرے انڈر ہیں، یعنی آپ میری بات مانیں. یہ مطلب ہوتا ہے تابع دار کا. اگلے کو اپنے انڈر کرنا نہیں، آپ ان کے انڈر ہیں، آپ ان کے جو ہے وہ ماتحت ہیں، اور آپ بتا رہے ہیں کہ میں آپ کا حکم ماننے والا ہوں. آپ کا تابع فرما، آپ کے حکم کی پیروی کرنے والا. جب آپ کہتے ہیں آپ کا تابع دار تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ اگلے بندے کو کہہ رہے ہیں کہ آپ میرے حکم کو مانیں، آپ میرے انڈر ہوں. تو یہ طریقہ کار غلط ہوتا ہے. لہذا آپ نے لفظ لکھنا ہے آپ کا تابع فرما.
उसके बाद आपने सिर्फ ये लिखना है अलिफ बे और जीम। अगर आप लिखना चाहें क्लास तो क्लास लिख देंगे, उसके आगे अलिफ बे जीम। रोल नंबर की हेडिंग देना चाहें दे सकते हैं, रोल नंबर अलिफ बे जीम। या अगर आप वो नहीं भी देना चाहते तो उसको छोड़कर आप दरखास्त गुजार, आपका ताबे फरमा और नीचे अलिफ बे जीम ये लिखाएंगे। तो ये दुरुस्त तरीक़ाकार है दरख्वास्त को लिखने का। ये आपके सामने पूरे का पूरा पैटर्न जो मैंने आपके सामने ज़िक्र कर दिया है, इसको अज़ीज़ तलबा और तालिबात ज़रूर जो है वो आप मद्देनज़र रखेंगे और इसी को मद्देनज़र रखते हुए आपने जो है वो दरख्वास्त के इस सवाल को हल करना है। ये पूरा नक्शा मैंने और मज़ीद छोटा करके भी आपके सामने रख दिया है ताकि आप बेहतर तरीके से इसको समझ सकें, इसको आप कॉपी कर सकें। इसको मैं मज़ीद आपके सामने मज़ीद छोटा करके भी आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पर देखिए कि आपने इस सवाल को किस तरीके से अटैम्प्ट करना है। ये देखिए आपने बखिदमत जनाब से बात को शुरू किया और नीचे ये तरीक़ाकार है बखिदमत जनाब प्रिंसिपल और गवर्नमेंट कॉलेज अलिफ बे जीम, फिर आपने उन्वान और उसके बाद उसको किस तरीके से अंडरलाइन करना है जनाब आली, उसके बाद मुद्दबाना गुजारिश, किस तरीके से आपने पैराग्राफ बनाने हैं, कहाँ तारीख़ लिखनी है, कैसे इख्तिताम करना है, कैसे आपने दरख्वास्त गुजार आपका ताबे फरमा अलिफ बे जीम। मुझे उम्मीद है कि तमाम स्टूडेंट्स को मेरा ये बताया गया तरीक़ाकार समझ में आ गया होगा। इस हवाले से कोई भी सवालात हों, कोई भी बात हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे ज़रूर पूछ सकते हैं और अपने ख़यालात का भी ज़रूर इज़हार कीजिए, दूसरे स्टूडेंट्स के साथ ज़रूर शेयर भी कीजिए, कमेंट्स भी कीजिए और मेरे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि आने वाली दरख्वास्तें जो बहुत इम्पोर्टेंट होंगी वो भी आप तक पहुंचती रहें। आपसे मुलाकात होगी अगले लेक्चर में, तब तक के लिए अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।